नाज़रीन, मुल्की सियासत फिर पलटा खाने को है, क्योंकि नई मिलिट्री क़यादत ने PDM को इक़्तिदार से हटाने का न सिर्फ बंदोबस्त कर लिया है बल्कि इस पर काम भी शुरू कर दिया गया। और अब शहबाज हुकूमत की नाक के नीचे एक ऐसा काम हुआ जिसकी शहबाज शरीफ तक को खबर नहीं हुई और इमरान खान ने अपना काम डाल दिया। अब तो इस्टेब्लिशमेंट भी इत्तेहादी टोले को हटाने के लिए मौके की तलाश में है। लेकिन क्या इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट PDM के खिलाफ एक ही पेज पर है? ताकतवर हलकों की जानब से इमरान खान को क्या पैगाम पहुँचाया गया? क्या ज़मान पार्क में नून लीग के अहम रहनुमा ने कप्तान से खुफिया मुलाकात की है? क्या नून लीग के लिए ये आम इंतखाबात आखिरी साबित होंगे? नए आर्मी चीफ ने मुल्की हालात की बेहतरी के लिए कौन सा बड़ा कदम उठा लिया? वीडियो में इन सारे सवालों से पर्दा हटाया जाएगा और बताया जाएगा कि आर्मी चीफ और जनरल आसिफ गफूर का बड़ा खड़ाक इजाजुल हक की इमरान खान से खुफिया मुलाकात बड़ा पैगाम पहुंचा दिया। नवाज शरीफ और जनरल आसिम मुनीर में ठन गई। रिटायर्ड होते ही जनरल फैज हमीद के जमान पार्क आमद नया पैगाम दे डाला। दिसंबर में क्या होने वाला है? शहबाज हुकूमत मुश्किल में पड़ गई। खान ने नए आर्मी चीफ से कौन सा मुतालबा कर दिया है? क्या मुल्क में फिर से बड़े फैसले होने वाले हैं? तहलका खेज इंकशाफात सामने आ गए। नवाज शरीफ की वतन वापसी फिर खटाई में पड़ गई। इमरान खान के खिलाफ नून लीग का नया प्लान सामने आ गया। नाज़रीन, मुल्क में हिजानी कैफियत के खात्मे के लिए अब इस्टेब्लिशमेंट भी मैदान में कूद पड़ी है और खान साहब को PDM के खिलाफ महाज को मजीद तेज तर करने के लिए एक अहम तरीन बंदे के हाथ पैगाम भेज दिया है, जिसके बाद इत्तेहादी सरकार न सिर्फ परेशान हो गई है बल्कि इस परेशानी में ऐसे फैसले करने लगी है जिसका नुकसान सिर्फ इस टोले को ही होगा। लेकिन यहाँ सवाल ये उठता है कि एस्टेब्लिशमेंट ने किसको अपना कारिंदा बनाकर भेजा और ऐसा क्या पैगाम दिया कि खान साहब की तमाम परेशानियां खत्म होती नजर आ रही हैं? क्या जनरल आसिम मुनीर ने खान साहब से वजारत उज़्मा से मुतालिक कोई बड़ा वादा किया है? क्या PDM को रास्ते से हटाने के लिए एस्टेब्लिशमेंट से कोई मदद मांग रही है? मुस्लिम लीग ज़िया के सरबराह ने इमरान खान को क्या पैगाम दिया? आगे चल के इन सारे सवालों का जवाब दिया जाएगा और बताया जाएगा कि अगली हिकमत अमली पर PTI के हतमी फैसले हो गए। इमरान खान ने बड़ा फैसला कर लिया। पंजाब असम्बली तहलील होने का वक्त आ गया। चौधरी परवेज इलाही ने शहबाज शरीफ को खत लिख दिया। गेम खान के हाथ में आ गई। इमरान खान की असम्बलियों की तहलील पर मुशावरत का अमल हतमी मराहिल में दाखिल। नवाज शरीफ का वतन वापसी से इनकार। नून लीग ने कानूनी रिलीफ दिलवाने के लिए सर जोड़ लिए। नाज़रीन, उधर इमरान खान से एस्टेब्लिशमेंट के किस बंदे ने मुलाकात की है और क्या पैगाम पहुंचाया गया है, इस पर बात करने से पहले हम आपको जरा इत्तेहादी हुकूमत की इज़्तिराबी कैफियत के बारे में बता दें कि ये टोला किस तरह पहले कदम उठाता है, फिर इससे यू टर्न लेने के लिए क्या क्या जतन करता है। ताज़ा तरीन मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस्लामाबाद में वज़ीर खजाना इसाक डार के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान वज़ीर आज़म ने कहा कि गुज़श्ता हुकूमत ने हमारे खानदान को बदनाम करने की कोशिश की, मेरे लीडर नवाज शरीफ को बदनाम करने की कोशिश की। पनामा से अकामा निकला। वज़ीर खजाना इसाक डार की सदर मुमलिकत से मुलाकात मेरी इजाजत से हुई। बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी में मेरे खिलाफ 2 साल तक तहकीकात होती रही, जिसका नतीजा सबके सामने है। 20 साल भी गुजर जाएं तो सच्चाई सामने आ जाती है। शहबाज शरीफ ने कहा कि इमरान खान के दबाव पर मुझ पर इल्जामात लगाए गए। इनके इल्जामात से मुल्क की जग हंसाई हुई। इन्होंने दुनिया को पैगाम देने की कोशिश की कि पाकिस्तान को इमदाद ना दो, हुक्मरान खा जाएंगे। मैंने ऐलान किया कि मैं इनके खिलाफ अदालत में जाऊंगा। डेली मेल ने गैर मशरूत मुआफी मांगी। बरतानवी अखबार के मुझ पर इल्जामात के बाद मुआफी भी आया हो गई। इमरान खान की पूरी कोशिश थी कि मुल्क श्रीलंका बन जाए। पाकिस्तान दिवालिया होने के लिए मारे से वजूद में नहीं आया। हर रोज मुल्क के डिफॉल्ट होने का शोशा छोड़ा जाता है। पाकिस्तान डिफॉल्ट नहीं होगा। इमरान खान ने मुल्क को जो नुकसान पहुंचाया, इसका कौम को जवाब दें। नाज़रीन, PDM इस वक्त इतनी ढिठाई से इक़्तिदार में घुसी बैठी है जैसे इसने कभी उतरना ही नहीं और इनके वुज़रा भी ऐसे ऐसे बयानात दे रहे हैं जिसमें सिर्फ खान साहब ही मुद्दा होते हैं। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने इमरान खान पर तनकीद करते हुए कहा कि इमरान खान पाकिस्तान पर नाजिल नहीं हुआ बल्कि मंसूबे के तहत इस शख्स को लॉन्च किया गया। सियालकोट में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए ख्वाजा आसिफ ने कहा कि इमरान खान ने दुनिया में अपनी किसी मोहसिन को नहीं छोड़ा और जनरल बाजवा इनके मोहसिन थे, मगर ये मोहसिन कुछ निकला और इनको भी गालियां दी। मंसूबा साजों ने तय कर लिया था कि इमरान खान को रियासत पाकिस्तान पर मुसल्लत करना है। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि इमरान खान पाकिस्तान पर नाजिल नहीं हुआ मगर 2011 और 2018 के दरमियान मंसूबे के तहत इस शख्स को लॉन्च किया गया। इस शख्स को लॉन्च करने के बाद तबाही को रोकने के लिए हमारी गुज़श्ता हुकूमत ने कोशिश की और रियासत, सियासत और मुआशरे की तामीर नौ की बुनियाद रखी, लेकिन मंसूबा साजों ने तय कर लिया था कि इस शख्स को रियासत पर मुसल्लत करना है। पिछले 8 माह से हम इस कोशिश में हैं कि किसी तरह मुआशरत को संभाल लिया जाए और महंगाई से जान छुड़ाई जाए। शहबाज शरीफ समेत तमाम इत्तेहादी क़यादत भी इसके लिए दिन रात मेहनत कर रही है। बरतानिया में शहबाज शरीफ को इंसाफ मिला मगर यहाँ इमरान खान ने इन्हें काल कोठरी में बंद रखा और 2 बार कैद करने के बाद तीसरी बार कैद करने जा रहा था, लेकिन अल्लाह ताला ने इससे इक़्तिदार छीन लिया। इस वक्त इमरान खान पर जो इल्जामात लग रहे हैं वो आने वाले दिनों में अपने मुर्शद पर डाल देगा।
دیکھا کیونکہ اس نے اپنے محسن جنرل باجوہ کو بھی گالیاں دی۔ وزیر دفاع نے کہا کہ یوتھیے کہتے ہیں عمران خان خود ایماندار ہے مگر سب سے بڑا چور تو وہ خود ہے، بلکہ وہ تو جیب کترا ہے جس نے اپنی جیب میں کبھی پرانے روپے کا نوٹ تک نہیں رکھا۔ ناظرین، عمران خان نے اتحادی حکومت کو ہلا کے رکھ دیا ہے۔ کبھی اسٹیبلشمنٹ زمان پارک کا دروازہ کھٹکھٹاتی ہے تو کبھی سینئر ترین سیاستدان خان صاحب سے ملاقات کرنے آتے ہیں۔ اب کی تازہ ترین اطلاعات کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان سے مسلم لیگ ضیاء کے سربراہ اعجاز الحق نے زمان پارک میں ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ ملاقات میں موجودہ ملک کی سیاسی صورتحال اور ان پر تبادلہ خیال کیا گیا، جبکہ دوسری جانب لاہور میں تحریک انصاف کی معاشی ٹیم کے اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے سابق وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ نیشنل سیکورٹی پالیسی کا ایک پہلو ملٹری اور دوسرا معیشت ہے۔ نیشنل سیکورٹی کی پالیسی ہم نے ہی بنائی تھی۔ عمران خان نے کہا کہ دو جماعتیں 30 سال سے اقتدار میں بیٹھی ہوئی ہیں، ملک پر قرضے ان کی وجہ سے چڑھے جن کی اب قسطیں دینی، مگر سرمایہ کاروں کو اس حکومت پر اعتماد نہیں۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ ہماری آخری مہینے میں 27% صنعتی ترقی ہوئی تھی جو آج صفر ہے۔ کسانوں کے پاس پیسہ آیا تھا، بے شمار موٹر سائیکلیں فروخت ہوئی، ریکارڈ برآمدات ہوئی تھیں، کسانوں نے ریکارڈ منافع کمایا اور پاکستان کے ریکارڈ برآمدات ہوئی تھیں۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف اس بارے میں زور دے کر کہہ رہی ہے کہ دسمبر میں ہر صورت اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں گی۔ فواد چودھری نے صحافیوں سے لاہور کے اندر ملاقات کی ہے اور اس بات چیت کے اندر انہوں نے کہا کہ ہم نے اتحادی کاف لیگ کی جماعت کو بتا دیا ہے کہ اگر آپ نے ہمارے ساتھ رہنا ہے تو اسمبلی ہر صورت توڑنی ہوگی۔ خبر یہ ہے کہ وہ ڈی ٹریک کر لیں گے اور اس چیز کو روک لیں گے، لیکن پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہے۔ مثال کے طور پر پرویز الہی اس وقت تک وزیر اعلیٰ رہیں گے اور اس کے بعد وہ 72 گھنٹوں سے زیادہ وزیر اعلیٰ نہیں رہیں گے۔ مثال کے طور پر پاکستان تحریک انصاف نے ان کو الیکٹ کروایا، اس پر پاکستان تحریک انصاف سسٹین کیے ہوئے ہے۔ پی ڈی ایم تو کبھی وزیر اعلیٰ نہیں رہنے دے گی۔ تو ہوگا یہ، جب پرویز الہی عمران خان کے کہنے پر اسمبلی نہیں توڑیں گے تو اس سے اگلے ہی لمحے پاکستان تحریک انصاف پرویز الہی کے خلاف تحریک عدم اعتماد جمع کروائے گی۔ یہ وہ صورتحال ہے، اگر پرویز الہی نے کچھ ایسا ویسا کیا، تحریک انصاف اگر عدم اعتماد جمع کروا دیتی ہے تو 3 دن کے اختتام کے اوپر پاکستان تحریک انصاف اس کی ووٹنگ کروا دے گی، اور جب ووٹنگ ہوگی تو جب نمبر پورا نہیں ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پرویز الہی فارغ ہو جائیں گے، اور دوسری صورت میں پھر گیم پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ 2 نمبری کریں گے۔ تو اس کا مطلب کیا ہے؟ پی ڈی ایم بھی یہی چاہے گی کہ پرویز الہی وزیر اعلیٰ نہیں رہیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دسمبر کے بعد آگے ہر صورت نہیں جائے گی۔ پھر ایک اور بات ہے شہباز گل کی، جو ایف آئی آر ہوئی ہے۔ فواد چودھری نے بھی کہا کہ عمران خان کے اوپر حملہ ہوتا ہے تو پنجاب پولیس ایف آئی آر درج نہیں کرتی۔ اندازہ یہ کریں کہ مسرت چیمہ کہتی ہیں کہ اس معاملے پر عمر چیمہ ہی درست حقائق بتا سکتے ہیں، جبکہ لاہور پولیس نے کہا ہے کہ ایف آئی آر درج کیوں کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایف آئی آر ہی پولیس کا موقف ہے، اس سے اندازہ کر لیں کہ کون اتنا طاقتور ہو سکتا ہے۔ چودھری شجاعت حسین چودھری پرویز الہی کے بارے میں نئی سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، اور اب چودھری سرور کے ساتھ ملاقات ہوئی۔ جن دنوں میں عدم اعتماد آنی تھی تو وہ ڈبل گیم کھیل رہے تھے، ان کو فوری طور پر ہٹایا گیا تھا عمران خان کی طرف سے۔ چودھری شجاعت کا اس شخص کے پاس جانا جس کو عمران خان نے نکالا ہوا ہے، آپ اس سے اندازہ کر لیں کہ اس کا میسج کیا جانے والا ہے۔ میں اب آرمی چیف کی طرف جانا چاہتا ہوں۔ پاکستان میں زر مبادلہ کا ذخائر $6 ارب کے اوپر آ گیا۔ اب چونکہ علیم خان کا چینل عمران خان کے خلاف ہے، سما چینل کے ساتھ منسلک صحافی کا کہنا ہے کہ $6 ارب 70 کروڑ کے زر مبادلہ کے ذخائر رہ گئے۔ پاکستان کی 10 سالہ کم ترین سطح ہے۔ زر مبادلہ عمران خان کے دور میں $16 ارب چھوڑ کر گئے تھے۔ اسد عمر نے لکھا کہ $78 ملین ہوئی ہے۔ یہاں تک قرضوں کی ادائیگی کا بھی مسئلہ بنا ہوا ہے۔